बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ टॉक यशविन जमाल के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महा इकबाल। नाज़रीन, मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पैकेज पर हुकूमती दावे धरे के धरे ही रह गए। हम देखें कि हुकूमत की तरफ से ये दावा था कि आइन में तरमीम करने के लिए उनके पास अददी अक्सरियत पूरी है, लेकिन हुकूमती आइनी पैकेज की राह में मौलाना फजलुर रहमान सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हो गए। जिसके बाद हमने देखा कि हुकूमत न सिर्फ मुजव्वज़ा आइनी तरमीमी पैकेज पार्लियामेंट में पेश करने में नाकाम रही, बल्कि अब खुद हुकूमती रहनुमा मुजव्वज़ा आइनी पैकेज के गैर मुआयना मुद्दत तक मुअख्खर किए जाने की तस्दीक कर रहे हैं। हुकूमत की जानिब से आइनी पैकेज पेश करने में नाकामी पर बहुत से सवालात खड़े हो गए कि आखिर हुकूमत इतनी उजलत में क्यों थी, इन आइनी तरमीम को पार्लियामेंट से मंजूर कराना क्यों चाहती थी, क्यों अददी अक्सरियत हासिल ना होने के बावजूद हुकूमत अददी अक्सरियत हासिल होने का दावा करती रही। तो अपने पैनल को इंट्रोड्यूस कराऊंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन करेंगे शौकत बसरा साहब होंगे, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद होंगे परवेज संधेला साहब। परवेज संधेला साहब, ये अचानक क्या हो गया? हुकूमत की तरफ से तो बड़े बड़े दावे, बड़े बड़े भड़के मारी जा रही थी कि हमारे पास तो नंबर गेम भी है और हमारे पास नंबर्स पूरे हैं, कोई मसला ही नहीं है। ख्वाजा आसिफ की तरफ से कहा गया कि मौलाना और इत्तेहादियों के अलावा भी हमें वोट पड़ेंगे, लेकिन ऐसा क्या हो गया कि हुकूमत को नाकामी का सामना रहा? और आपकी तरफ से तो कहा गया था कि रातों रात ही हम ये तरमीम भी पास करा देंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में इतने ज़्यादा भी दावे नहीं किए गए थे जितने दावे आपने गिनवा दिए, लेकिन बहरहाल ये इस बात में कोई शक नहीं है। दावे सारा दिन चलते रहे हैं, टीवी स्क्रीन पर चलते रहे हैं। जी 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 हुकूमत की तरफ से पूरी कोशिश थी कि ये जो आइनी तरमीम है, ये कल का दिन अगर अनाउंस किया गया था उसमें ये सारी कार्रवाई मुकम्मल हो सके। लेकिन देखें, जमहूरियत का हुस्न यही है कि उसमें तमाम जो लोग आपके साथ ऑन बोर्ड होते हैं, आपके जो इत्तेहादी होते हैं, ज़ाहिर है अगर आपकी 2/3 अक्सरियत अगर होती तो ये मसाइल ही ना पैदा होते, या फिर अगर सिंगल मेजोरिटी से तो ये होनी नहीं थी। तो 2/3 के लिए जो आपको मतलूबा तादाद है वो आपके साथ ऑन बोर्ड है, किसी जगह पे उनका इनकार नहीं है। लेकिन जाहिर है ये एक आइनी तरमीम, ये कुछ छोटी मोटी चीज़ तो नहीं है। ये आने वाले वक्त को, आने वाले दौर को इसने मतलब कि एक बहुत बड़ा इसमें अहम रोल अदा करना है। उसमें अगर कुछ दूसरी जमातों के लोगों के कोई तहफ़्ज़ात हैं तो उसको दूर करने में कोई हर्ज नहीं है। और वहाँ पर एक चीज़ और भी कही जा रही है, अगर आप मौलाना फजल रहमान कल अगर उनका सुने तो वो कह रहे हैं कि हम लोग चाहते हैं कि ये तमाम जमातों के मुतफ़िक़ा तौर पर ही इसको पास करवाया जाए, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी हो सकती है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ाहिर है जो मौलाना साहब को जिस तरह से याद फरमाया करती थी, उनकी अमामत में नमाज पढ़ने पर अगर मजबूर हो गई है तो मौलाना साहब उनको भी राय रास्त पर ले आएंगे। और ये आईनी देखें, ये इसको नाकामी मेरे ख्याल में नहीं गिनना चाहिए। नाकामी ही कामयाबी की पहली सीढ़ी मान लें कि आपकी तरफ से मौलाना फजलुर रहमान को हल्का लिया गया। अगर वो सदारत का मुतालबा कर रहे थे, वो मुतालबा अगर पूरा कर दिया जाता तो आज आपको ये सूरत हाल ना देखना पड़ती। और दूसरी बात यह कि ख्वाजा आसिफ की तरफ से कल बार बार कहा गया था कि हमें नंबर गेम का कोई मसला नहीं, हम मौलाना के अलावा बाकी जो इत्तेहादी उनके भी वोट हासिल करेंगे। मेरे ख्याल में इसको हमें इसी तनाज़र में लेना चाहिए कि अगर देखा जाए तो जमहूरियत का ये जो हुस्न है, जिसमें मैं कह रहा हूँ कि तमाम जमातों को साथ लेकर चलने, तमाम जमातों को मसवदे पर काम करने के लिए, जहाँ पे जो मसाइल हैं उनको अगर दूर कर लिया तो ज़्यादा बेहतर है। अगर इसको अपनी अना बना लिया जाए कि फिर अना बनाने के लिए आपको पता है कि अगर अना आपने बना ली, अगर आपने जीतना तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा? उसके लिए आपको बानी तहरीक इंसाफ के उस वीडियो क्लिप की तरफ जाना पड़ेगा, जो मैं सोचता हूं कि शायद यहाँ पे चलाया जाए या ना चलाया जाए या ना चला सके, जिसमें वो फरमाते थे कि जब आपने अपनी अना का मसला बना लिया तो आप इस तरह के तरमीमें कैसे पास करवाते थे, एजेंसियों का रोल कैसे किरदार अदा करते थे। तो ये एक अच्छी चीज है, पॉजिटिव है। अगर आज आप इसमें कामयाब नहीं हुए तो आने वाले 5 दिन में, 6 दिन में, 10 दिन में दोबारा फिर तमाम दूसरी जमातों को साथ, इवन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साथ बिठाकर इसको पास करवाएंगे। हासिल बसिंजों की भी वो बात याद रखनी चाहिए कि पास करवाने के लिए 68 अरकान को 48 में या 38 में बदलने के लिए क्या किया जाता था इसी पार्लियामेंट में, तो खुश होना चाहिए। जमहूरियत के लिहाज से मेरे ख्याल में कल का दिन बेहतरीन दिन है, और आने वाले 10-15 दिन भी बेहतरीन है कि हम लोग सियासतदान आपस में बात कर रहे हैं, आपस में मिल बैठ रहे हैं और इन तमाम मसाइल को हल कर रहे हैं। ये तासुर भी जा रहा है कि आपको वहीं से सपोर्ट नहीं मिली, इसलिए आपको कल नाकामी का सामना रहे। चले शौकत बसरा को भी हम शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। शौकत साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से तो मौलाना को डीजल कह के पुकारा जाता रहा, जब जरूरत पड़ी तो हमने देखा कि उनकी इमामत में नमाजें भी अदा की जाती रही। कल ऐसा क्या हुआ, कौन सा अपने दम दरूद किया कि मौलाना मान गए कल? महा, पहली बात तो यह है कि ये जो गैर आइनी तरमीम है ये आईने पाकिस्तान पर,
آزاد عدلیہ پر اور پاکستان پر خود کش حملہ ہے. ٹھیک ہے. اور اللہ نہ کرے یہ غیر آئینی ترامیم پاس ہو جاتی ہیں تو میں تو سوچتا ہوں کہ کہیں پاکستان کا وجود خطرے میں نہ پڑ جائے، کیونکہ یہ ترامیم صرف اور صرف ایک فارم 47 کی جعلی حکومت کو بچانے کے لیے، آزاد عدلیہ کو فکس کرنے کے لیے، ججز کو یہ بتانے کے لیے کہ تمہاری کوئی حیثیت اور اوقات نہیں ہے، یہ بل لایا جا رہا ہے. اور دوسری بات، اور اس کا مقصد یہ ہوگا کہ پاکستان تو پہلے ہی بنانا ریپبلک بن چکا ہے، یہاں پر نہ کوئی آئین ہے نہ قانون ہے، بلکہ یہاں پر دھن دھونس دھاندلی اور بندوق کے ذریعے ججوں کو جنہوں نے انصاف دینا ہے ان کو خاموش کرایا جا رہا ہے، وہ انصاف مانگ رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دلوں میں اگر یہی حالات رہے تو پاکستان کو میانمار یا صومالیہ بننے سے کوئی نہیں روک سکتا، جہاں پر صرف طاقتور، پیسے والے، ڈرگز مافیا والے، لوٹ مار والے، جو جتنا طاقتور ہوگا، جو جتنا پیسے والا ہوگا، وہ پاکستان میں نہ اس کو کوئی قانون پوچھ سکے گا نہ آئین پوچھ سکے گا، جو کچھ میانمار اور صومالیہ میں ہو رہا ہے. آپ یہ دیکھیے، ابھی آپ نے کہا آپ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو منا لیا. میں اس سوال کا بھی جواب دینے سے پہلے ایک اور بات کرتا ہوں. یہ کیا قانون سازی ہے؟ یہ کون اکسی جمہوریت ہے؟ یہ کون سا آئین ہے کہ آپ شب خون مارنا چاہتے ہیں جمہوریت پر، آئین پر، پاکستان پر، سیاست پر؟ کہ آپ کے کسی نے پوچھا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، میرے دوست ہیں مینگل صاحب کی پارٹی میں، اختر مینگل صاحب کو فون کیا میاں نواز شریف صاحب نے کہ آپ کی ہمیں سپورٹ چاہیے ان ترامیم میں. انہوں نے کہا میاں صاحب مجھے وہ مسودہ یا ڈرافٹ بھیج دیں، واٹس ایپ کر دیں تو ہم اس کے اوپر سوچتے ہیں. تو میاں صاحب کہنے لگے جیسے ہی ہمیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آتا ہے تو میں آپ کو واٹس ایپ کرتا ہوں. تو مینگل صاحب آگے سے یہ کہتے ہوئے کہ میاں صاحب ووٹ کو عزت دیں، میاں صاحب ووٹ کو عزت دیں، جب یہ سنا تو میاں صاحب اپنا موبائل بند کر گئے. حالت یہ ہے کہ رات تک شوکت صاحب آپ نے یہ پوائنٹ اٹھایا، پہلے اس پر ہم پرویز سندیلہ صاحب سے بات کر لیتے ہیں. پرویز صاحب یہ سوال اٹھ رہے تھے کہ مسودہ کہاں پر ہے، نہ تو حکومتی نمائندوں کے پاس ہے نہ کسی اور سے شیئر کیا گیا. اب شوکت بسرا کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ جو مسودہ کا تھا کہیں اور سے ابھی آنا تھا، اس کا انتظار ہو رہا تھا. میں آپ کو بات مکمل کر لوں مہا پلیز، میں بات کر رہے تھے نا سندیلہ صاحب پلیز، آپ انہیں مجھے لگتا ہے کہ میں نے بات مکمل نہیں کی. مہا آپ نے ان کو اتنا ٹائم دیا ہے، نہیں اٹس انفیئر مہا، اٹس انفیئر، چلیے ٹھیک ہے شوکت صاحب آپ کر لیں، میری بات مکمل نہیں ہوئی، آپ نے سندیلہ صاحب کو ٹائم دیا بات میں اور آپ سے اسی پوائنٹ پر مجھے بات مکمل کر لینے دیں. شوکت صاحب جی ہاں، میں آپ نے کہی، اب آپ نے جو بات کہی کہ یہ کون سا کالا قانون ہے جو خود یہ جو کٹ پتلیاں ہیں، جو فارم 47 والے ہیں، جو 17 سیٹوں والے وزیر اعظم، یہی حیثیت اوقات ہوتی ہے جب عوام آپ کے ساتھ نہ ہو، کہ اگر ان کو نہیں پتا، ان کے اتحادیوں کو نہیں پتا، آج تقاریر سن لیں جو نیشنل اسمبلی کے اندر ہو رہی ہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ کہاں قانون سازی ہو رہی ہے، کہاں مسودہ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں پاکستان سے؟ پاکستان میں تو پہلے ہی آگ لگی ہوئی ہے، پاکستان میں بلوچستان جل رہا ہے، کے پی جل رہا ہے، اور یہ آپ یہاں پر صرف اپنا جعلی اقتدار قائم رکھنے کے لیے، اپنی لوٹی ہوئی دولت کو بچانے کے لیے آپ پاکستان سے کھلواڑ کر رہے ہیں. جہاں تک رہی مولانا فضل الرحمان کی بات، دیکھیں ہمارا مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ نہ کبھی کوئی سیاسی اتحاد تھا نہ نظریاتی اتحاد تھا. ہم تو ڈے ون سے جب یہ فراڈ الیکشن ہوا ہے 8 فروری والا، مولانا فضل الرحمان صاحب کا ہم سے زیادہ سخت موقف ہے. وہ کہتے ہیں اربوں روپے میں اسمبلیاں خرید و فروخت ہوئی ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ یہ نظام نہیں چل سکتا. ہم تو جو 6 نکاتی ہم نے اتحاد بنایا ہوا ہے آئین تحفظ پاکستان کے نام سے، ڈے ون سے مولانا صاحب سے مذاکرات میں. اور میں کہہ دوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے ساتھ صرف یہ جو ڈاکہ پڑا الیکشن میں اور جو غیر آئینی ترامیم ہے اس کے لیے ہم ان سے بات کر رہے ہیں. اور میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح جس جرأت اور دلیری کے ساتھ انہوں نے جو خود کو حملہ کر رہے تھے آئین پر، پاکستان پر، پاکستان کی سیاست پر، جس طرح انہوں نے ان کو روکا ہے، اگر اسی طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کھڑے رہے تو میں یقینی طور پہ کہہ سکتا ہوں ان کا نام سیاسی تاریخ میں سنہری حروف میں آپ کا ساتھ چھوڑ کر جا رہے ہیں. آپ تو شکر ادا کریں مولانا فضل الرحمان کا جو کہ آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کی عزت بچا رہے ہیں. اچھا ظاہر ہے
جب آپ میری ماں بہن بیٹی کو اغوا کر لیں گے اور کہیں گے ووٹ دو گے تو ماں کو لے جاؤ، ووٹ دو گے تو بیٹی کو لے جاؤ، ووٹ لو گے تو بہن کو لے جاؤ، یہ تو ہو رہا ہے۔ کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسے بھی ہوا تھا کہ ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کر کے آپ ترامیم لا رہے ہیں، اور ایک قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دینے کے لیے، جعلی نظام کو بچانے کے لیے ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، ایم این ایز کو ہراساں کیا جا رہا ہے، گرفتار کیا جا رہا ہے، تو کیا ہوگا؟ بتائیں کیا کریں، کہاں جائیں؟ جی ٹھیک ہے، تو پرویز سنگھ صاحب، کل جو وفاقی وزیر قانون ہے اعظم نذیر تارڑ کی طرف سے کہا گیا کہ مجھے تو مسودہ مل گیا۔ اب یہ بات کہ مجھے مسودہ ملا، حالانکہ مسودہ تو ان کی طرف سے تیار ہونا تھا، تو پھر اب اس میں بڑے شکوک و شبہات ہیں، ان کی طرف سے کہا جانا کہ مسودہ مجھے مل گیا ہے۔ دیکھیں پہلے تو آپ اپنا اس پروگرام کو ہی دیکھ لیں کہ اس پروگرام میں بسرا صاحب نے، جسے کہتے ہیں نا کہ پنجابی تکے نال 5 منٹ ہور لے لینے، لڑ کے جھگڑ کے لے لینے، یہی رویہ ان کا ہر جگہ پہ ہے کہ انہوں نے ہر جگہ پہ لڑ جھگڑ کر اپنی دھوس اور دھاندلی سے چیزیں چلانے کی کوشش کرنی ہے۔ ابھی یہ نواز شریف صاحب کی کال کا ذکر کر رہے ہیں، اب اندازہ کریں کہ شوکت بسرا کو یہ معلوم ہے کہ نواز شریف نے مینگل صاحب سے کیا کہا اور مینگل صاحب نے آگے کیا جواب دیا، یہ شوکت بسرا کو پتا ہے۔ کین یو بلیو دیٹ؟ کوئی بندہ ہمارا سننے والا، کوئی ویور اس بات کو بلیو کر سکتا ہے؟ ہاں، ان کے ذہن میں وہ پرانی حکومت ہے، پرانا وزیر اعظم ہے کہ اگر عمران خان کو کال کی جائے تو وہ کہ جنرل فیض سے مجھے ملے گا تو میں پھر بھیجوں گا، تو پھر مان لیا جا سکتا ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب کے بارے میں یہ کہنا، اور پھر نواز شریف کی کال کی تفصیلات جو ہے بسرا صاحب کے ساتھ ہیں، تو یہ بسرا صاحب اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا، یہ سٹاریاں دیکھیں، جو مسودہ ہے نا وہ پارلیمنٹ میں دکھایا جاتا ہے، تو جب مسودہ پارلیمنٹ آتا تو آپ نے دیکھنا تھا، آپ نے پڑھنا تھا، اس کے بعد آپ نے اس کے حق میں ووٹ دینا تھا یا اس کے حق میں ووٹ نہیں دینا تھا۔ اور پھر جو پارٹی کے سربراہان ہیں ان سے جو ان کی ابھی میٹنگز چل رہی تھی، ابھی چیزیں ہو رہی تھی، وہی ہو رہا تھا سب کچھ نا، وہیں پہ دکھایا جا رہا تھا، وہیں پہ بتایا جا رہا تھا۔ لیکن دیکھیں اس میں ایشو کہاں پر ہے، کیا مسئلہ ہے؟ اگر پارٹی سربراہان یا پارٹی ممبران اس کو مزید دیکھنا چاہتے ہیں، اگر اس میں کوئی ایسی چیزیں ہیں جو دیکھنے کے بعد تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا اس میں کوئی بہتری لانا چاہتے ہیں، یا میں کوئی ایسی چیزیں ہیں جو کسی جگہ پہ خدا نہ کرے کسی جگہ میں کسی بھی چیز سے، آئین سے کہیں سے متصادم ہے، اس کو نکالنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ یہی تو سوال اٹھ رہے ہیں نا، یہی تو سوال اٹھ رہے ہیں کہ اتنی جلد بازی کا مظاہرہ کیوں کیا گیا؟ حکومت کی طرف سے اتنی عجلت کیوں تھی؟ آپ کے جو ایم کیو ایم کی طرف سے بھی بڑا شکوہ سامنے آ رہا ہے کہ ہم سے کوئی مسودہ شیئر نہیں کیا گیا۔ ادھر حافظ حمداللہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آئینی ترمیم ہے ان کا کسی کو نہیں پتا، نہ تو اپوزیشن کو پتا ہے اور نہ ہی اتحادی جماعتوں کو۔ دیکھیں اگر یہ ابھی وقت مل رہا ہے، یا جو وقت مل گیا ہے، یا جو ابھی دکھایا جا رہا ہے یا بتایا جا رہا ہے، تو ابھی سب دیکھ لیں، دوبارہ دیکھ لیں، ایک دفعہ پھر دیکھ لیں۔ اور جلد بازی یہ کوئی رات کو 2 بجے یا 4 بجے تو ہو نہیں رہا تھا، صبح 11 بجے کا ٹائم تھا، یہ کوئی رات کے اندھیرے میں یا کوئی چھپ کر یا کوئی کہیں سے چوری سے لا کے نہیں کیا جا رہا۔ یہ تو بات میں ہوا نا جو مولانا کی طرف سے، ٹھیک ہے، جب مولانا کی طرف سے نہ سامنے آئی تو پھر بعد میں ڈیسیژن لیا گیا کہ اس اجلاس کو ملتوی کیا جاتا ہے۔ شوکت بسرا صاحب، یہ تو ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے بھی بڑی کوششیں کی گئی اور پی ٹی آئی کی طرف سے بھی بڑی کوششیں کی گئی مولانا فضل الرحمان کو، لیکن ایک صورتحال یہ بھی سامنے آ رہی کہ حکومت اتنی عجلت میں یہ ترامیم کیوں کرنا چاہتی ہے؟ آخر کیا مقاصد ہو سکتے ہیں رات کو چھپ چھپا کر یہ سارا معاملہ سورٹ آؤٹ کرنے کے لیے؟ مقصد تو بڑا کلیئر ہے ان کا، یہ غیر آئینی ترامیم کرنے کا میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ عمران خان، تحریک انصاف اور آزاد عدلیہ پر کنٹرول، ان کے خلاف کارروائی، ان کو دیوار سے لگانا، جعلی الیکشن بچانا، اپنی جعلی حکومت قائم رکھنا، یہی تو ان کا مقصد ہے۔ دوسری بات، آپ نے کہا کہ اتنی جلد بازی، مجھے بتائیے کون سی قیامت ٹوٹ گئی کہ چھٹی والے دن اتوار کو آپ نے بھیڑ بکریوں کی طرح ایم این ایز کو جو بیچارے پہلے فارم 47 پہ جیتے ہوئے ہیں ان کو آپ نے بند کر دیا 11 بجے اندر، اور اس کے بعد آپ نے رات جا کے 12-1 بجے جب آپ کی واردات، جب آپ نے جو پاکستان کے آئین سے اور پاکستان کی سیاست سے، جمہوریت سے جو کھلواڑ کرنا چاہتے تھے، جب وہ سامنے آیا، لوگوں نے ان کے کان کھڑے ہوئے، اور مولانا فضل الرحمان کو میں پھر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے سٹینڈ لیا، اور میں کہتا ہوں اگر مولانا صاحب نے اسی طرح سٹینڈ لیا آئین کے لیے، آزاد عدلیہ کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے، تو مولانا صاحب کا نام تاریخ میں، سیاسی تاریخ میں سنہری روپ میں لکھا جائے گا۔ اور آپ یہ اور دیکھیں مہا کہ آپ کی نیشنل اسمبلی نامکمل، آپ کی سینٹ نامکمل،
वहां पर नामुकम्मल हाउसेज से इतनी बड़ी वारदात डाल के ये इस तरह की गैर आईनी कानून साजी कराई जा रही है। लेकिन मैं एक बात बता इतना तो क्रेडिट देना चाहिए कि वो अपने बलबूते पर नंबर पूरे करने की कोशिश कर रही है। आप पर तो ये भी इल्जाम लगता रहा है कि एजेंसीज की मदद से आप अपने बंदों को पूरा करने की कोशिश करते रहे। अच्छा, पहली बात तो मैं फिर कहता हूं, फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट्स, हम तो पाकिस्तान की तारीख में 3.5 साल की हमारी हुकूमत थी, हम एजेंसी से बंदे पूरे करते थे, हमारी हुकूमत आरटीएस से बनाई गई थी। तो मुझे ये बता दें कि ये जो 6-6, 7 बारियां ले रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं? और अगर हमें, मैं इससे भी अगली बात कहता हूं कि अगर हमें ज़ीरुल इस्लाम लेकर आया, पाशा लेकर आया, जनरल फैज लेकर आया, आरटीएस लेकर आया, आज हमारे साथ कौन है? आज हमें कौन लेकर आया है? आज पाकिस्तान का 90-95% लोग अगर इमरान खान के साथ खड़े हैं तो आज हमें कौन लेकर आया है? आज तो पूरा निजाम एक तरफ खड़ा है, पूरी ये तमाम वो जो कहते हैं चू चू का मरब्बा, ईस्ट इंडिया कंपनी की पार्टियां, ये जो आप PDM2 का टोला, सब एक तरफ खड़े हैं ना, सिर्फ इमरान खान, और इमरान खान को झुकाने के लिए बुग़्ज़ इमरान में ये पाकिस्तान की अदलिया पे हमला कर रहे हैं, पाकिस्तान के आइन पे हमला कर रहे हैं। खुदारा बाज आ जाए, मैं कहता हूं अगर आइन पे अब हमला करेंगे, वाहिद आइन है जो पाकिस्तान को इकट्ठा रख सकता है, और आज एक वाहिद लीडर है जो फेडरेशन का लीडर है, इमरान खान, जो पाकिस्तान को इकट्ठा रख सकता है। इस आग से मत खेलें संदेला साहब, ठीक है, आती जाती रहती हैं। हम तो जैसे तैसे करके अपने नंबर पूरा कर ही लेते थे, उनकी तरफ से कहा गया कि हम तो जैसे तैसे करके अपना नंबर पूरा कर लेते थे, लेकिन आप लोग तो नंबर गेम में भी हार का आपको सामना रहा है। देखिए माहम, अगर तो आप चाहती हैं कि नंबर वैसे ही पूरे किए जाएं जैसे हासिल बजिंजो साहब अपने नंबर पूरे करके लेके आए थे, शायद सेनेट में उनके कुछ 60 समथिंग उनके मेंबर थे और उनको जो वोट मिले थे वो 38 समथिंग मिले थे। अगर तो आप ये चाहती हैं और आपकी भी बसरा साहब की तरह ये ख्वाहिश है तो फिर मेरे ख्याल में ये करना चाहिए। मैं तो जो अवाम की तरफ से देखिए बताएं, बिल्कुल अवाम की तरफ से बसरा साहब मुझे अब बोलने दे, प्लीज इजाजत दीजिएगा, मुझे अब बताएं ना जरा कि क्या ड्राफ्ट नहीं मिले, जिन्होंने मुसद्दा नहीं मिले, बंदे पूरे कराएंगे। ये देखें अब बसरा साहब जो हैं बड़े फख्र से कह रहे हैं कि हम लोग हासिल बसिंजो को हरा कर जैसे तैसे कर अपने नंबर पूरे कर लिए थे और नून लीग से नंबर नहीं पूरे हो रहे, प्राउड फील कर रहे हैं, इस पे फख्र महसूस कर रहे हैं। इससे ज्यादा और गैर जमहूरी रवैया क्या होगा कि वो जनरल फैज का नाम लिए बगैर कह रहे हैं जी हम अपने नंबर पूरे कर लेते थे, हमने हासिल बसिंजो को बाहर धकेल दिया था। मैंने यही तो पॉइंट उठाया कि नून लीग को इतना क्रेडिट देना चाहिए कि वो अपने बलबूते पर नंबर पूरा कर रही है। जी मैं कह रहा हूं कि हमने भी देखें, हम अपने तौर पर नंबर पूरे कर रहे हैं, अगर आज पूरे नहीं हुए तो अगली दफा हो जाएंगे, कल हो जाएंगे, परसों हो जाएंगे। कौन सा कहीं भागा जा रहा है? कहीं जमहूरियत भागी जा रही है, मुल्क की पार्लियामेंट भागी जा रही है, हुकूमत कहीं जा रही है, क्या हो रहा है? इसमें कौन सी बड़ी क़यामत है? 10 दिन के बाद हो जाएगा। मुझे एक बात बताएं, बसरा साहब आप जाहिर है वकील भी हैं, अगर इनसे सवाल करें बताएं कि दुनिया में कितने मुल्कों में आईनी अदालत है? शायद इनको नहीं पता होगा, 85 मुल्कों में आईनी अदालत है। पहली आईनी अदालत कब बनी थी? 1919 ऑस्ट्रिया में बनी थी। अब क्यों जरूरी है? अगर जर्मनी में है, ऑस्ट्रिया में है, स्पेन में है, इसको यूरोपियन कानून भी कहते हैं, यूरोपियन लॉ भी कहते हैं, तो क्या गलत है? ये जो आपकी अदालत हर 10वें दिन एक बटोरा बक्स लेके बैठ जाती है और फिर वो फैसले करते हैं और आपका चीफ जस्टिस कहता है कि 5-7 MP है तो मैं इधर उधर एनजी कर देंगा, इसमें हर्ज क्या है? इसमें देखें, आप चाहते हैं कि फौज इस्लाहात करे, सियासतदान इस्लाहात करें, मुल्क में इस्लाहात होनी, एक बात कहनी है। ठीक है शौकत हसन साहब, मैं आपकी जी ठीक है, मैं आपकी बात पे सुनूंगी। अभी एक ब्रेक का कहा जा रहा है, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद दोबारा से इस डिस्कशन को हम दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस।